नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, माह रमज़ानुल मुबारक शरीफ की मुबारक घड़ियों में एक मरतबा फिर आप हज़रात के सामने, नाजरीन के सामने मैं हाज़िर हूँ। आज मैं आप नाजरीन के सामने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फ़रामीन में जो अहकामात बयान फरमाए हैं, उनमें से चंद बातें आप नाजरीन के सामने बयान करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। वालिदैन अल्लाह ताला का अनमोल तोहफ़ा है कि इनका कोई बदल नहीं है, तो हमें वालिदैन की कदर करने, उनके साथ हमेशा हुस्न सलूक से पेश आने की हमें ताकीद और हुक्म इरशाद फरमाया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें जहाँ पर अपनी इबादत का बयान फरमाया है, हुक्म इरशाद फरमाया है, जहाँ पर यानी कि आप यूँ समझें कि जहाँ पर अल्लाह ताला ने अपना हक़ बयान किया है, वहाँ पर साथ ही अल्लाह ताला ने वाज़े लफ्ज़ों में वालिदैन का हक़ बयान किया है। इसी से हमें समझना चाहिए कि वालिदैन का क्या दर्जा है और वालिदैन को अल्लाह ताला ने कितनी शान अता की है और उनके हकूक़ अदा करना किस कदर हम पर लाजिम है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तो ये फ़ैसला फरमा दिया है कि सिर्फ उसी की इबादत की जाए, और साथ ही अगले अल्फाज अल्लाह ताला ने फरमाया व बिल वालिदैनि इहसाना, कि अपने वालिदैन के साथ आपने हुस्ने सलूक करना है। दूसरी जगह पर कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया अनिश्कुर ली वाली वालिदैक, कि तुमने मेरा शुक्र अदा करना है और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करना है। इससे आप वालिदैन की इज़्ज़त और कदर और मकाम को जानें कि अल्लाह ताला ने अपने शुक्र के साथ वालिदैन के शुक्र का हुक्म इरशाद फरमाया कि तुमने सिर्फ मेरा शुक्र अदा नहीं करना। और मुहद्दिसीन ने, मुफस्सिरीन ने वाज़े लफ्ज़ों में अपनी कुतुब में इस बात को नकल फरमाया है कि जो बंदा अल्लाह ताला का तो शुक्र अदा करे और अल्लाह ताला के हकूक़ तो अदा करे, लेकिन वालिदैन के हकूक़ अदा ना करे और वालिदैन का शुक्र अदा ना करे, वालिदैन का शुक्र गुजार ना हो, तो उसको वो अल्लाह ताला के हकूक़ अदा करना भी कुछ फ़ायदा ना देंगे। कि हदीस में इस बात की सराहत मौजूद है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश नहीं आता, वालिदैन का नाफरमान है, वो फ़र्ज़ पढ़े या नफल पढ़े, उसका ना फ़र्ज़ अल्लाह की बारगाह में कबूल है और ना ही उसका नफल अल्लाह की बारगाह में कबूल है। देखें कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हमें इरशाद फरमाया कि तुमने वालिदैन को उफ़ भी नहीं कहना। उफ़ ये छोटा सा कालिमा है। मौलाए कायनात शेर खुदा अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम इरशाद फरमाते हैं कि अगर उफ़ से भी छोटा कोई कलमा होता तो अल्लाह ताला उससे भी मना कर देता कि तुमने वालिदैन को वो भी नहीं कहना, लेकिन उफ़ ये सबसे छोटा कलमा है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमने वालिदैन को उफ़ भी नहीं कहना। और इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो आप ने वालिदैन का हक़ बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि वालिदैन की शान ये है कि तुम अपने जो गंदे कपड़े हैं, मट्टी जिनमें अटी होती है, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने फरमाया कि वालिदैन के पास तुमने अपने गंदे कपड़े भी झाड़ने नहीं है कि कहीं उन कपड़ों से मट्टी निकले और वालिदैन पर पड़ जाए। हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया कि कहीं उनकी गुस्ताखी ना हो जाए, बेअदबी ना हो जाए, इसलिए कपड़े भी झाड़ने हैं तो थोड़ी साइड पे होकर अपने कपड़ों को झाड़ने हैं कि कहीं तुम्हारे कपड़ों से निकलने वाली मट्टी जो है, उड़ने वाली मट्टी जो है, वो वालिदैन पर पड़े और उनकी बेअदबी ना हो जाए। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो इससे समझें कि वालिदैन की क्या कदर और क्या मकाम है, अल्लाह ताला ने क्या अता फरमाया है। देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा इस हाल में सुबह करता है कि उसके वालिदैन दोनों, माँ भी और बाप भी, दोनों उससे राज़ी होते हैं, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके लिए अल्लाह ताला 2 दरवाजे जन्नत के खोल देता है। और अगर वालिदैन में से एक ज़िंदा हो, यानी माँ ज़िंदा हो या बाप ज़िंदा हो, एक फोत हो चुका हो, और वो इस हाल में सुबह करे कि वो माँ या बाप जो भी ज़िंदा है वो उससे राज़ी है, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके लिए फिर एक जन्नत का दरवाज़ा खुलता है। इसी तरह इसके दूसरी बात कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई बंदा इस हाल में सुबह करता है कि उसके वालिदैन उस पर नाराज़ होते हैं, दोनों माँ भी और बाप भी, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसके लिए 2 दोज़ख के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। फरमाया अगर एक ज़िंदा हो और वो नाराज़ हो, माँ हो ज़िंदा या बाप हो ज़िंदा, नाराज़ हो, तो फिर उसके लिए एक दोज़ख का दरवाज़ा
کھلتا ہے۔ اس سے سمجھیں اپنے والدین کی عظمت اور قدر کو۔ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ آپ اتنا تو والدین کا حق بیان فرما رہے ہیں کہ والدین اگر ناراض ہوں تو دوزخ کے دروازے کھل جاتے ہیں، راضی ہوں تو جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اگر والدین نے اپنی اولاد کے ساتھ ظلم کیا ہو، زیادتی کی ہو، برا سلوک کیا ہو، تو کیا پھر بھی اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک ہی کرنا ہے؟ پھر بھی ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے 3 مرتبہ فرمایا، ان ظلماہ ان ظلماہ ان ظلماہ، اگر تمہارے والدین نے تم پر ظلم کیا ہو، تم پر ظلم کیا ہو، تم پر ظلم کیا ہو، زیادتی کی ہو، تمہارے ساتھ تمہارے والدین اگر برا سلوک بھی کرتے ہوں، پھر بھی تم پر لازم ہے کہ تم نے اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا ہے اور ان کی گستاخی نہیں کرنی۔ آخر میں دیکھیں والدین کی کیا قدر ہے اور والدین کے ساتھ کیسی محبت اولاد کی ہونی چاہیے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صحرا میں سفر کر رہے تھے تو جاتے ہوئے راستے میں ایک بدو آپ کو ملا، ایک دیہاتی بندہ، پینڈو بندہ جس کو ہم کہتے ہیں، وہ آپ کو ملا تو اس کے کپڑوں میں مٹی اٹی ہوئی تھی اور میلے کچیلے کپڑے، اس کے بال بھی اس کے اڑے ہوئے اور اسی طرح رنگت بھی اس کی زرد، کے چہرے پر بھی مٹی پڑی ہوئی۔ اس حالت میں وہ بدو آپ سے ملا تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سواری سے نیچے اترے اور آپ نے سواری سے نیچے اتر کر آپ نے اس کو سینے سے بھی لگایا، آپ نے اپنی سواری پر اس کو بٹھایا۔ پھر اس سے بڑی بات یہ کہ اپنی عزت یعنی اپنی دستار حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اتار کر اس بدو کے سر پر رکھی، اتنی عزت فرمائی۔ تو جو ساتھ آپ کے ساتھی تھے، دوست تھے، وہ آپ سے کہنے لگے کہ حضور اگر آپ اس کے ساتھ کوئی اس کو 2-4 روپے دے دیتے، جی درہم دے دیتے اس کو آپ کو 2-4، تو اس نے اتنے سے ہی راضی ہو جانا تھا، خوش ہو جانا تھا۔ آپ نے اس قدر اس کے ساتھ اہتمام فرمایا کہ سواری سے اترے، سواری بھی عطا کی، اس کو سینے سے بھی لگایا، اتنی محبت فرمائی، اپنی دستار بھی اس کو عطا فرما دی۔ وجہ کیا ہے؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ میرے باپ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے ساتھ آیا، آپ کے پاس آیا کرتا تھا اور میرے باپ اس کے ساتھ اسی طرح محبت کا برتاؤ کیا کرتے تھے۔ تو جس کے ساتھ میرے باپ کی سنگت تھی، جو میرے باپ کا یار تھا، کیا میں اس کے ساتھ ایسا سلوک نہ کروں؟ میں تو اس کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ تو جو اپنے باپ کے دوستوں کے ساتھ اس قدر محبت فرماتے تھے اور ان کے ساتھ اس طرح اچھا سلوک کرتے تھے، آپ اندازہ کریں کہ وہ اپنے حقیقی والدین کے ساتھ وہ کس قدر وہ اچھا سلوک کرتے ہوں گے۔ تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ والدین اگر زیادتی بھی کریں، والدین اگر ظلم بھی کریں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے حسن سلوک نہیں چھوڑنا، تم نے اپنا حق ادا کرنا ہے، تم نے اپنا فرض ادا کرنا ہے اور ان کے ساتھ ہمیشہ اچھا برتاؤ کرنا ہے، نرم لہجے سے بات کرنی ہے اور ان کی جو ضروریات ہیں تم نے اپنی ہر ممکن کوشش کے ذریعے ان کی ضروریات کو بھی پورا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان المبارک شریف کی مبارک گھڑیوں کا صدقہ ہمیں اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک اور برتاؤ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔